तरीके लबैक के सपोर्टर हैं बेचारे, सीधे साधे उनको कहता है कि यार ये तो फ्रांस के मसले पे ऐसे ड्रामा कर रहा था साद रिजवी साहब, इसका तो रिश्तेदार है फ्रांसीसी सफीर। आगे उन बेचारों को मालूम नहीं है, वो चुप हो जाते हैं, वो खामोश हो जाते हैं। तो वो मुझे कहता है कि मलिक साहब आप कुछ करें। तो जब उसको गिरफ्तार किया गया तो अदारों को मालूम हो गया, सब लोगों को मालूम हो गया कि हाफिज साद रिजवी साहब ने ठीक ही कहा था। उड़ाना तो दूर की बात है, ये एक दिन किसी रोड पे खड़े होके खुल के एहतजाज भी नहीं कर सके। तो ज़ाहिर है इनके अंदर गुस्सा भी होना है और इनके पास वाहिद जो हल है वही सोशल मीडिया है। सोशल मीडिया के ऊपर लिख देंगे कि हम बाज ना आएंगे मोहब्बत से। भाई मोहब्बत करते रहो, हमको क्या फर्क पड़ता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं ये समझता हूं कि सबसे जो आसान काम है वो पीटीआई को सपोर्ट करना, यानी इमरान खान को सपोर्ट करना सबसे आसान है, उसका दफा करना। और सबसे मुश्किल है साद रिजवी साहब का दफा करना। अब आप कहेंगे कि मलिक साहब ये कैसे आप बात कर रहे हैं। जो आदमी जितना ज्यादा करप्ट होता है, चोर होता है, झूठा होता है, मुनाफिक होता है, तो ज़ाहिर है उसको सपोर्ट करना, उसका दिफा करना मुश्किल हो जाता है। जो लीडर साफ और शफाफ हो, जिसके ऊपर कोई चोरी का भी इल्जाम ना हो, कुछ भी नहीं हो, तो उसका दफा करना कैसे मुश्किल हो गया, ये आप लोगों के सामने रखना है। इससे पहले बात करते हैं कि उमर अता बंदयाल ने कुछ रिमार्क्स दिए हैं, कुछ पीटीआई के हक में बयान दिया है, जो आज सोशल मीडिया के ऊपर कल से बहुत ज्यादा यानी कि पीटीआई वाले यूथ की खुशी मना रहे हैं। बहुत ही साबित कदम रहना, उमर अता बंदयाल आपने 24 घंटे सिर्फ साबित कदम रहना है, इमरान खान छूट के आ रहा है, इमरान खान कल रिहा हो जाएगा, यानी कि तरह तरह के वो खुशी मना रहे हैं। इन बेचारों को क्या मालूम है, ये और जलील होने जा रहे हैं। उमर अता बंदयाल, मेरा जो ख्याल है वो सदर आरिफ अलवी वाली चाल चल रहा है। अच्छा, अब पहले तो देखते हैं कि जो यूथ इस चीज के ऊपर खुशी मना रहे हैं कि जी इमरान खान को हो सकता है उमर अता बंदयाल रिहा कर दे। इन यूथियों को इतना मालूम नहीं है कि इमरान खान की रिहाई मसला नहीं है, मसला था इमरान खान की गिरफ्तारी का। क्योंकि सबसे बड़ी जो रुकावट थी वो थी रेड लाइन यूथियों की। तो अदारे या पुलिस या एस्टेब्लिशमेंट या हुकूमत थी, कुछ भी थी, उनके सामने सबसे मुश्किल था कि यार अगर हमने इमरान खान के ऊपर हाथ डाला तो इसकी जो 90% फॉलोइंग है पाकिस्तान में, 90% पाकिस्तान की आवाम इमरान खान से मोहब्बत करती है, उनके लिए जान देने के लिए भी राजी है और इमरान खान उनके लिए रेड लाइन है। तो अगर इमरान खान को हम गिरफ्तार करेंगे तो मालूम नहीं पाकिस्तान का क्या हो जाएगा। जब उसको गिरफ्तार किया गया तो अदारों को मालूम हो गया, सब लोगों को मालूम हो गया कि हाफिज साद रिजवी साहब ने ठीक ही कहा था कि नाचने वालियों के जो बच्चे हैं वो हकीकी आजादी की जंगें नहीं लड़ सकते। तो अब अगर वो कल उसको छोड़ भी देता है तो दूसरे केसों में ऑलरेडी उसकी गिरफ्तारी मौजूद है, उसको दोबारा गिरफ्तार कर देंगे। इमरान खान अब कम से कम बाहर नहीं जा रहा है, अब जब भी चाहेंगे ये लोग इमरान खान को गिरफ्तार कर लेंगे और यूथिये कुछ भी नहीं कहेंगे, ना कुछ कर सकते हैं। तो लिहाजा इनको थोड़ा खुशी मनाने की क्या जरूरत है अगर उमर अता बंदयाल उसको रिहा भी कर देता है। और मैं ये समझता हूं कि ये सदर आरिफ अलवी वाली चाल, सदर आरिफ अलवी ने क्या किया कि मुकर्रर वक्त पूरा करके उस बिल को पास करा दिया और अदारे एस्टेब्लिशमेंट को खुश कर दिया और यूथियों के गले में फांसी का फंदा भी डाल दिया और बाद में एक ट्वीट करके यूथियों को भी खुश कर दिया। और देखो आरिफ अलवी ने बड़ी बहादुरी से काम लिया है। तो इसी तरह उमर अता बंदयाल को मालूम है कि इमरान खान की अब दूसरी गिरफ्तारी मौजूद है साइफर वाले मामले में, या और भी बहुत सारे केस हैं। और उमर अता बंदयाल को अच्छी तरह मालूम है कि अब इमरान खान का रिहा होना कोई मायने नहीं रखता है। एक दिन वो रिहा होंगे, दूसरे दिन फिर वो गिरफ्तार हो जाएंगे। तो चलो ऐसा करते हैं कि उसकी रिहाई दे देते हैं। कम से कम जो यूथियों के वोट हैं, यूथियों की जो तारीफ है वो तो हमारे हिस्से में आ जाएगी। जी उमर अता बंदयाल ने बहुत बड़ा काम किया है। बरका नाज़रीन, इससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। अब बात करते हैं नाज़रीन जो मुश्किल काम और आसान काम। मैं आप लोगों के सामने एक छोटा सा वाकया कल मेरे सामने पेश आया। मेरे घर में कुछ एक इलेक्ट्रिशियन को मैं बुलाया जो तरीके लबैक को सपोर्ट करने वाला था, लेकिन उसके पास कोई नॉलेज नहीं था। वो मुझे कहता है कि मलिक भाई एक हमारा रिश्तेदार है जो इमरान खान को सपोर्ट करता है, तो हम कहीं बैठते हैं इकट्ठे, सब दोस्त लोग रिश्तेदार बैठते हैं, तो वो हमको बात भी नहीं करने देता है।
تو مہربانی کر کے آپ کبھی اس سے بات کریں. میں کہا وہ کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ جی وہ جو فرانسیسی سفیر والا مسئلہ تھا نا کہ وہ ایک جھوٹی خبر ان لوگوں نے چلائی دی کہ وہ حافظ سعد رضوی صاحب کا بہنوئی ہے وغیرہ اس طرح کی جو ایک فیس بک میں پوسٹ لگی تھی، اسے کو لے کے جتنے بھی تحریک لبیک کے سپورٹر ہیں بیچارے سیدھے سادھے ان کو کہتا ہے کہ یار یہ تو فرانس کے مسئلے پہ ایسے ڈرامہ کر رہا تھا سعد رضوی صاحب، اس کا تو رشتہ دار ہے فرانسیسی سفیر. آگے ان بیچاروں کو معلوم نہیں ہے، وہ چپ ہو جاتے ہیں، وہ خاموش ہو جاتے ہیں. تو وہ مجھے کہتا ہے کہ ملک صاحب آپ کچھ کریں. تو میں نے فوراً اس سے اس کا فون نمبر لیا اور اس کو میں نے کال کی. میں نے اس کو کہا یار آپ ایسا ایسا کرتے ہیں، میں آپ کو دعوت دیتا ہوں، آپ آ جاؤ میرے ساتھ کیمرے کے سامنے بیٹھ جاؤ اور آپ کے جو الزام ہیں تحریک لبیک کے اوپر آپ سامنے رکھیں. ٹھیک ہے، اگر میں دفاع کر سکا تو کر سکوں گا، نہیں تو پوری دنیا دیکھے گی کہ سعد رضوی جھوٹا ہے اور آپ عمران خان. نہیں ملک صاحب میں ایسے بات کرتا ہوں، میں نے بہت پہلے فیس بک میں ایک پوسٹ پڑھی تھی، لکھا ہوا تھا کہ جی فرانسیسی سفیر جو ہے وہ سعد رضوی کا رشتہ دار ہے، تو میں اسی کو دیکھ کے سب لوگوں کو کہتا ہوں کہ یار یہ ان لوگوں کی حالت ہے یار. اب کیا کریں؟ آسان اس لیے ہے کہ آپ ان کے سامنے جتنے بھی ثبوت لے آئے، جتنی بھی عمران خان کے بیانات لے آئے، جتنے عمران خان کے یو ٹرن لے آئے، جتنا فراڈ منافقت ان کے سامنے رکھ دیں، صرف انہوں نے ایک ہی جواب دینا ہے کہ آپ لوگوں کو تو عمران خان سے بغض ہے، یہ سب جھوٹ ہے، بس آپ اور کچھ بھی نہیں کر سکتے. لیکن سعد رضوی صاحب یہ تحریک لبیک والے چیلنج ہمیشہ بہادر لوگ، ذہین لوگ قبول کرتے ہیں. تحریک لبیک کے اوپر جب الزام لگتا ہے یا تحریک لبیک جو دعویٰ رکھتی ہے عمران خان کے متعلق، تو وہ مکمل تحقیقات کر کے دلیل ان کے منہ پہ مارتی ہے اور مارنی پڑتی ہے. اس لیے وہ ہمارا سامنا نہیں کر سکتے، اس لیے وہ کسی بھی سوال، آپ لوگوں نے میرا انٹرویو دیکھا ہوگا میاں والی میں، بھئی یقین مانے ناظرین کہ میں کتنے ان کے اوپر سوال کیا، بہت سارے ان کے اوپر میں نے سوال کیے عمران خان کے متعلق. آخر میں ان لوگوں نے مجھے ایک ہی جواب دیا، یوٹیوب پہ موجود ہے وہ انٹرویو. وہ کہتے ہیں آپ لوگوں کو عمران خان سے بغض ہے. اب دیکھو ہم ان لوگوں کو کیسے سمجھائیں. تو تحریک لبیک کے پاس بھی وہ رستہ ہے جو یوتھیوں نے چنا ہوا ہے، آسان ایزی رستہ، شارٹ کٹ والا کہ جی آپ لوگ تو بغض رکھتے ہو. لیکن ایسا کرنے سے ان کو حاصل کیا ہوا ہے؟ صرف ذلت ان کو حاصل ہوئی ہے، صرف شرمندگی ان کو حاصل ہوئی ہے، کامیابی ان کو نہیں ملی ہے. آپ خود اندازہ لگا لو کہ اب یہ کہتے ہیں، ان لوگوں نے ایک گانا نغمہ بنایا ہوا ہے کہ ہم باز نہ آئیں گے محبت سے، عمران خان کی محبت سے. تو میں نے ابھی ٹویٹ کیا، میں نے کہا ہے کہ بھائی جو محبت سے باز نہیں آتے، جب وہ محبت پا لیتے ہیں یا وہ محبت میں ذلیل ہو جاتے ہیں، تو آپ اندازہ کرو کہ آپ نے محبت پا لی ہے یا آپ ذلیل ہو رہے ہو اور کہتے ہو کہ جی بس عمران خان دوبارہ آئے گا، عمران خان دوبارہ چھوٹ کے آ جائے گا، عمران خان کو تو کوئی روک بھی نہیں سکتا ہے. تو آپ تو کہتے تھے کہ 2028 تک یہی کمپنی چلے گی، کیا یہ چلی؟ آپ تو کہتے تھے کہ تحریک عدم اعتماد نہیں آئے گی، کیا وہ آ گئی؟ آپ تو کہتے تھے کہ عمران خان تحریک عدم اعتماد کے بعد عمران خان تو 6 دن میں دوبارہ واپس آ رہا ہے 2/3 میجورٹی لے کے. آیا نہیں؟ آپ نے کہا کہ ہم الیکشن کرا لیں گے، کرا لیے؟ نہیں کرائے. آپ لوگوں نے کہا ہے کہ عمران خان کو گرفتار کر کے دکھاؤ، گرفتار بھی ہو گیا. اب آپ لوگ کہتے ہو کہ جی عمران خان دوبارہ آئے گا. کیسے عمران خان دوبارہ آئے گا؟ تو ناظرین یہ ان لوگوں سے اب کبھی کبھی میں تو یہ سوچتا ہوں کہ ان کے ساتھ مغز خراب کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ان کو اپنے حال پہ چھوڑ دینا چاہیے. ہمارا کام کیا ہے؟ یہ ذلیل ہو رہے ہیں، شرمندہ ہو رہے ہیں، ان کا لیڈر جیل میں آئے اور یہ کچھ بھی نہیں کر سکے، کچھ بھی چھڑانا تو دور کی بات ہے. یہ ایک دن کسی روڈ پہ کھڑے ہو کے کھل کے احتجاج بھی نہیں کر سکے. تو ظاہر ہے ان کے اندر غصہ بھی ہونا ہے اور ان کے پاس واحد جو حل ہے وہی سوشل میڈیا ہے. سوشل میڈیا کے اوپر لکھتے ہیں کہ ہم باز نہ آئیں گے محبت سے. بھائی محبت کرتے رہو، ہم کو کیا فرق پڑتا ہے. پہلے آپ کہتے تھے کہ ایبسولوٹلی ناٹ، پھر کہتے تھے گاڑیوں کے پیچھے لکھنا شروع کر دیا کہ عمران خان ہماری ریڈ لائن ہے. اب آپ لوگوں نے لکھنا شروع کر دیا کہ قیدی نمبر 804، اور ان قریب آپ لکھیں گے گاڑیوں کے پیچھے لکھو گے آپ وہ کیا تھا عطاولے کا ایک گانا ہے، تو نہیں تے تیریاں یاداں سے. بس آپ لوگوں نے یہی لکھنا ہے، اور آخری جو آپ لوگوں کا جو ڈائلاگ ہوگا، جو چیز آپ لکھو گے، وہ پوری زندگی چلے گی کہ آپ نہیں تے آپ کی یادیں ہی صحیح. برکہ دیکھتے ہیں ناظرین کیا ہوتا ہے. رب پروردگار سے یہی دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ حافظ.